अल्लाह ने तारुफ कराया है कि मेरे बंदों में तुम्हें बताऊं कि मेरे बंदे कौन है। वैसे तो सारे उसी के बंदे हैं। इंसान जिन्ना सबको अल्लाह ने पैदा किया, लेकिन अल्लाह ताला फरमाता है कि मुझसे ताल्लुक जिनका है और जिन्हें मैं कह सकता हूँ कि ये हैं मेरे बंदे, तो वो सूरह फुरकान में है सिर्फ 12 बातों, 12 बातें जिस मर्द औरत में होंगी अल्लाह उस पर मोहर लगाएगा कि मेरा है। जब मेरा है तो फिर अल्लाह ताला उसके साथ मामला खास करेगा ना। तो अल्लाह ताला कहता है मेरे बंदो मेरा दीन तो बहुत बड़ा है, 12, 5 उंगलियां 10 और ये तो 12, 12 बातें अपने अंदर पैदा कर लो, तुम मेरे बनोगे। फिर जो तुम्हारी तरफ हाथ उठेगा उससे मैं काटूंगा, जो पाँव उठेगा उससे मैं तोड़ूंगा, जो आंख उठेगी उससे मैं फोड़ूंगा। तो पहले मेरे बनो तो सही। और क्या है? वइबादुर रहमान अल्लज़ीना यमशूना अलल अर्दि हौना। पहली सिफत कि अल्लाह कहता है मेरे बंदे कौन है? कहता है जो जमीन पर आजिज़ी और तवाज़ु इख्तियार करे। जमीन जब किसी को इक़्तिदार मिल जाता है तो अकड़ के चलता है, पैसा मिल जाता है अकड़ के चलता है, शोहरत मिल जाती है अकड़ के चलता है। तो अल्लाह ने कहा पहली निशानी क्या है? आजिज़ी इख्तियार करो। तो कोई वजीफा नहीं बताया, कोई तस्बीह नहीं बताई, कहा आजिज़ी इख्तियार करो। अपनी हैसियत को याद रखो कि अव्वल लुत्फा हूँ, आखिर एक मुर्दार हूँ, कुछ अरसे के बाद चंद मुट्ठी मिट्टी हूँ, और फिर अल्लाह मुझे खड़ा करेगा तो उस दिन देखा जिसकी नेकियां बढ़ेंगी तो वो इज्जतदार है, जिसकी घट गई वो जलील व ख्वार है। तो पहली सिफत है कि अल्लाह के बंदे वो हैं जो आजिज़ी इख्तियार करते हैं। सिर्फ ये नहीं कि जमीन पर तवाज़ु से चलाने, वो पूरी जिंदगी उनकी आजिज़ी की होती है। सूरह लुक़मान में है ला तमशी फिल अर्दि मरहा, बेटा अकड़ के कभी न चलना, इन्नका लन तखरिकल अर्द वलन तबलुगल जिबाला तूला, कि तू ना तो पहाड़ों से ऊपर कदले जा सकता है ना एड़ी मार के जमीन फाड़ सकता है। तो एक मैं मुख्तसर बयान करता हूँ तवाज़ु। दूसरी तवाज़ु से जुड़ी हुई बात है कि तवाज़ु का पता कब चलेगा? वो दूसरी सिफत है वइज़ा ख़ातबहुमुल जाहिलून क़ालू सलाम। जब उनसे कोई, यहाँ जाहिलून से मुराद अनपढ़ नहीं, जाहिलून से मुराद है ज़्यादती करने वाला। वअऊज़ु बिका मिन अन अजहल औ युजहल अलैहि, यार मैं पनाह चाहता हूँ कोई मेरे ऊपर ज़्यादती करे या मैं किसी पर ज़्यादती करूँ। यहाँ जहालत से मुराद है ज़्यादती करने वाला, बदतमीजी करने वाला। तो वो क्या करते हैं? क़ालू सलामा। वो ये नहीं करते कि इससे कितने लोग कता ताल्लुक़ मुरा लेते बाजी अस्सलाम वालेकुम, तो डरा हो रे साडरा हो रे। तो मेरा अल्लाह ये नहीं कह रहा, मेरा अल्लाह कह रहा जब उनसे कोई गलत गुफ्तगू करता है, गलत मामला करता है, बदतमीजी करता है, तो वो आगे तमीज के साथ बात करते हैं। वो गुस्से से बिफर नहीं जाते, वो उसके लहजे में बात नहीं करते, वो ठंडे मिजाज के साथ अल्लाह उसके रसूल को सामने रख कर वो बात करते हैं। तो तीसरी फरमाई वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़ियामा। इबादत को तीसरे नंबर पर लाए कि मेरे बंदों की तीसरी बड़ी सिफत ये है कि वो रात को उठते हैं और मुझे याद करते हैं। अच्छा, अब आजकल सुस्ती का जमाना है। मेरे नबी ने एक हदीस सुनाई तो बहुत बड़ी खुशखबरी है आपके लिए। जो इशा की नमाज बाजमात पढ़ ले और सुबह की नमाज बाजमात पढ़ ले तो उसकी रात तहज्जुद में लिखी जाएगी। कुर्बान जाऊं अपने नबी की रहमत
اور ان کے رحمت للعالمین ہونے پر کہ میرے جیسا جو سر درد کا مریض ہے وہ رات کو نہیں اٹھ سکتا تو عشاء با جماعت پڑھ لے اور فجر با جماعت پڑھ لے، ساری رات عبادت ہے۔ باقی یہ تو ہے یعنی بالکل وہ 33 نمبر والا کام ہے، لیکن ہم پاس لوگوں میں شمار ہیں، اس صفت کے حقدار کہلائیں گے۔ باقی اصل وہ ہے جو راتوں کو اٹھ کر یاد کرتے ہیں، ایک ہوک سی دل میں اٹھتی ہے، ایک درد جگر میں ہوتا ہے، ہم رات کو اٹھ اٹھ روتے ہیں جب سارا عالم سوتا ہے۔ تو عشق تو ایسی چیز ہے۔ الحب کلام قد نزخرفه ان المحبت قلب وهبناه۔ محبت ایسے نہیں کہتے کہ محبوب کو چکنی چپڑی باتیں کو جی میں قربان جاؤں، میں صدقے جاؤں، میں واری جاؤں، آپ کے بغیر تو جی نہیں سکتا، باتوں سے نہیں کہ محبت ہے دل کو اس کے قدموں پہ نچھاور کر دو۔ بہت خوبصورت بات اللہ نے کی ہے۔ تو جو لوگ ماشاءاللہ راتوں کو اٹھتے ہیں ان کو مبارک ہو، لیکن ہمارے جیسے کمزور بھی اس فضیلت میں ہیں، عشاء با جماعت پڑھ لو، فجر با جماعت پڑھ لو، اور پھر اللہ تعالیٰ پہ قربان جائیں کہ ان کی جو ہے نا دعا اللہ تعالیٰ بتاتا ہے، والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما۔ وہ اللہ ان کی دعا بتا رہا ہے کہ وہ کہتے ہیں یا اللہ ہم سے عذاب جہنم دور فرما، چونکہ یہ نہ ٹلنے والا عذاب ہے جو چمٹ جاتا ہے، اور وہ انہا ساءت مستقرا و مقاما، اور یا اللہ وہ بہت ہی برا ہے، بہت ہی برا ہے۔ تو تہجد اور دعائیں، دعا بہت بڑی طاقت ہے، بہت بڑی طاقت ہے، بہت بڑی طاقت۔ ہم نے دعا ایسے ہی بنائی ہوئی ہے، فرض نماز کے بعد مولوی صاحب رٹے رٹائے جملے بولتے ہیں، ہم پیچھے آمین کہتے ہیں۔ دعا وہ ہے جو آپ تنہائی میں اللہ کے سامنے گڑ گڑا کر بولتے ہیں۔ میرے نبی نے فرمایا اللہ کے سامنے رو، اچھا اگر علم تب کو فتبا کو، اچھا اگر تمہیں رونا نہیں آتا نا تو رونے کی شکل بنا لو۔ چوتھی چیز بتاتے ہیں والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انہا ساءت مستقرا و مقاما۔ یا اللہ جہنم سے بچانا اور جہنم کے عذاب سے بچانا، وہ اللہ آپ ہی معاف کرے گا، یہ ہمارے اب تو عام ماحول ہے، اللہ آپ ہی معاف کرے گا، اللہ بڑا غفور الرحیم، اللہ آپ ہی معاف کرے گا۔ تو میں تو اپنے ماحول میں بات کرتا ہوں اپنے عزیز رشتہ داروں سے کہ اللہ آپ ہی کپا کٹ دے گا، سپرے نہ کرو، پانی نہ لاؤ، کھاد نہ دیو، آپ پہے بھی پا دیو، اللہ آپ ہی کٹ دے گا۔ لے جی مولانا صاحب کی گلا کریں دیو، بھلا کدی پانی تے کھاد تے سپرے تو بغیر بھی کشا ہوئی۔ تو اللہ یہی کہہ رہا ہے کہ ڈرو مجھ سے اس جہنم کے عذاب۔ دوستوں دین کی بات دوستوں تک پہنچانا بھی صدقے جاریہ ہوتا ہے، تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ لوگ صحیح دین کو پہچان سکیں، صحیح دین کو جان سکیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس ویڈیو کو شیئر کرنے کا ثواب بھی آپ کو ملے گا۔ تو اس ویڈیو کو ضرور شیئر کریں، اور آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریں، اور اس طرح کی ویڈیو کو اور آگے بھی دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔